बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट फरहान शाह। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मामला क्या है जीपीएन टीवी पे। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस प्रोग्राम को आप लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें चैनल को, और मज़ीद मज़े मज़े के जो मालूमाती हम सीज़न है, प्रोग्राम है, वो हम लेके आपके खिदमत में आते रहेंगे। इसी तरह से आज भी हम जेल में मौजूद हैं। यहाँ पे मारूफ शख्सियत आपको पहले भी जिनका तारुफ है हमारे प्रोग्राम में आ चुके हैं, महमूद मिर्ज़ा जेलमी साहब। आज हम फिर उनके पास आए हैं और उनसे हम आज जो है वो जानने की कोशिश करेंगे कि इन्होंने अपने सारे कैरियर में सियासी हवाले से इन्होंने आज तक कितने मतलब है पार्टियों के साथ इन्होंने काम किया, और कौन-कौन सी शख्सियत एक सियासी वर्कर के हैसियत से जो है वो इनकी नज़र में जो है वो अहम रही है, या ये बहुत मुतासर कुन है उनसे कि इस मतलब है इन्होंने बहुत काम किया है या इस हवाले से। सही है, तो लेकिन इसमें तो आपने खुद जैसे अभी आपने बात की है कि आपका ज़्यादा वक़्त गुजरात में गुज़रा है, आपका भाई गाँव भी गुजरात ही है। नहीं नहीं, मेरा गुजरात नहीं, जिला पिंडदान ज साहब है मेरा। पिंड दा दरहान आपका। आपने मतलब है कि आप इस हवाले से जैसे कि पीपल्स पार्टी में भी आपका एक अच्छा वक़्त गुज़रा है, अच्छा खासा आपने टाइम निकाला है। मरहूम चौधरी अल्ताफ़ साहब के साथ भी आप थे, जो कि उस वक़्त पीपल पार्टी में थे और वहाँ पे एज़ ए गवर्नर पंजाब जो है वो सिलेक्ट हुए थे। उनके साथ उस वक़्त भी आपने एक अच्छा खासा टाइम गुज़ारा है। अभी मौजूदा अगर एतबार से देखें तो ये जो खान साहब की गवर्नमेंट आई है, खान साहब के नज़रिए को आप कैसा देखते हैं? खान साहब का नज़रिया तो कमाल का नज़रिया है। मैं आज भी इमरान खान से मायूस नहीं हूँ। लेकिन मसला ये है, मैं दो बातें आपको अर्ज कर दूं। एक गाड़ी है, ना उसका इंजन ठीक हो, ना उसके टायर ठीक हो, ना उसके पिस्टन ठीक हो, ना उसका कोई पुर्जा ठीक हो, और आप एक ऐसे बंदे के हवाले कर दें कि ये इसको ठीक करें जी, जिसने 30-35 साल सड़कों पर धक्के खाए और टूटी फूटी पड़ी हो, तो एक आदमी को हवाले कर दें कि ये जनाब आप जो है ना इसको मरम्मत करें और इसको चला के भी दिखाएं। अब उस बंदे की सादगी देखें कि वो लोग जिन्होंने उस गाड़ी को तोड़ा था, तबाह किया था, बर्बाद किया था, उन्हीं मैकेनिकों को वो लेकर उसको ठीक करने लग पड़े। तो ये जो उन्होंने टीम चुनी थी, ये तो सारे लोग थे जो टेस्टेड लोग थे। जो लोग इसके साथ पीपल पार्टी के साथ या नून लीग के साथ पहले इक़्तिदार में रह चुके थे, वो वो ख़्वाब फवाद चौधरी हो या मतलब अपना कोई और हो, उन लोगों को तो नहीं लाना चाहिए था ना, उन्हें तो अपने लोगों को लाना चाहिए था जो उनके। अब अगर उनके अपनी टीम के लोग होते जो उनके साथ कमिटेड थे, हम तो उसके नज़रिए के साथ चले थे ना। इमरान, हम कोई शख्सियत परस्त लोग तो नहीं है ना। हम तो कदा आज़म भुट्टो के बाद हमने समझा था कि ये तीसरा आम लीडर है जो मुल्क में नज़रिए की बात करता है, तब्दीली की बात करता है। तो अगर वो अपनी टीम के लोगों को साथ लाता तो आज जो नेगेटिव राय डेवलप हुई है कभी ना होती। मैं आज भी उसकी नीयत पर शुबा नहीं करता, और मैं आज भी समझता हूँ कि नवाज शरीफ के मुकाबले में और जरदारी के मुकाबले में इमरान खान बेहतर चॉइस है। और एक दूसरी बात यह कि 35 साल 30 साल लोगों ने तबाह बर्बाद के इस मुल्क को, इसके सारे सिस्टम को बर्बाद कर दिया। इसकी मैशत बर्बाद, इसकी सियासत बर्बाद, इसके इक़्तिसादियात बर्बाद, इसकी सोसाइटी बर्बाद होगी, करप्शन की इंतहा होगी। अभी आज कहते हैं कि करप्शन ये हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है, पहले से ज़्यादा हो रही है। लेकिन बात यह है कि कुरान पाक को पढ़े ना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस बेटे ने भाई को कत्ल किया था, कुरान कहता है कि क़यामत तक हर आने वाला कत्ल उसके सार होगा। इस सियासत को करप्ट सबसे कहने पहले किसने किया? मियाँ नवाज शरीफ ने। मियाँ नवाज शरीफ से पहले सियासत में कहाँ करप्शन थी? लोग ज़मीनें अपनी बेचते थे, घर बार बेचते थे, कर्ज उठाते थे और सियासत करते थे, मेहमानदारी करते थे, लोगों के काम पल्ले से अपनी गाड़ियों में पेट्रोल डाल करते थे। पहली दफ़ा मियाँ साहब ने करप्ट किया सियासत को, कि लोगों को जनाब नौकरियाँ बेची, लोगों को जनाब ये आदत डाली कि आप जो है ना अपना मनसूबों में कमीशन खाएं। तो इस लिहाज से ये जो करप्शन की बुनियाद रखी है तो मियाँ साहब ने रखी है। फिर पीपल पार्टी ने भी दुआत हुए, उनको भी समझ आई कि हमने ये जनाब इसी तरह काम करना है। अब जो मियाँ जो ये आपने गुज़श्ता दिनों में आपने एक सेमिनार का इनकाद किया था, लाइव चल रहा था प्रोग्राम आपका। उसमें आपने एक अदालत नुमा एक प्रोग्राम किया था जिसमें अवाम की अदालत या क्या नाम था? उसके बारे में कुछ बताएँगे कि उसका क्या मकसद था? वो क्या क्या वजह थी उसकी? उसकी वजह ये थी कि लोग मुझसे, आप जैसे लोग सवाल करते थे जी कि आपके ज़िले में जो लोग इक़्तिदार में रहे या इक़्तिदार में हैं, इन्होंने अवाम के लिए क्या किया है और क्या कर रहे हैं।
اور ان کا کردار سیاسی کیسا ہے. ذاتی کردار تو کسی کا وہ جانے اور اس کا اللہ جانے, ہم نے سیاسی نقطہ نظر سے دینا. تو میں کہتا تھا کہ یہ فلاں آدمی نالائق ہے اور فلاں نائل ہے اور فلاں کرپٹ آدمی ہے. تو جب میں یہ بات کرتا تھا تو ان کے جو ہے نا بھونکے ہوتے ہیں, رکھے ہوتے ہیں چمچے کڑچے, جو جن کو انہوں نے مال پانی کمانے پر لگایا ہوتا ہے, ان کے فرنٹ مین ہوتے ہیں کہ تم دیہڑی لگاؤ اور ہمارا بھی سنا کا لو خود بھی. وہ آ کر شام کو شو ڈال دیتے تھے فیس بکوں پر اور یوٹیوب پر گروپوں میں, اور جی بابا جی آپ بھی تو اقتدار میں رہے, آپ نے کیا کیا ہے, آپ نے بڑا مال بنایا جی, آپ امیر کیسے ہوئے. تو میں نے کہا یار پہلے میرا احتساب کر لو. تو وہ ایک ہمارا گروپ ہے عوامی آواز, تو وہ عوام کی آواز اس نے باقاعدہ ایک ڈیٹ مقرر کی کہ اس وقت تک جس چیز نے سوال کرنے ہیں وہ سوال جمع کریں. تو پھر وہ میزبان میں تھا, اس کا سارا اہتمام میں نے کیا تھا میرے گاؤں میں دولت پور میں ڈیرا بپرا میں. تو وہاں سارا یہ آن ہی ہوا تھا, بلکہ میں نے اس حد تک کیا تھا کہ ایک سوال آیا اور انہوں نے کہا کہ یہ سوال بھیجنے والا بندہ نہیں ہے, بوگس ہے, فیک ہے, لہٰذا سوال کو ہم ڈراپ کرتے ہیں. میں نے کہا نہیں یہ سوال آگے میں اس کا جواب دوں گا. تو میں نے ایک ایک سوال کا جواب دیا تھا. میں نے ثابت کیا تھا کہ میں ایک تو اقتدار میں کبھی نہیں رہا, لیکن میں ممبر ضلع کونسل 3 بار رہا ہوں. میری بیگم, میری سسٹر, میری مدر ان لا, میری بابی, میری ساس, یہ میرے خاندان کی بیبیاں ممبر ضلع کونسل نہیں. تو ہم اس ضلع تک اقتدار میں رہے. یا پیپل پارٹی کے میں ہمارا کوئی تعلق واسطہ تھا, ہم مختلف عہدوں پر تھے. تو جب کبھی پیپل پارٹی کی حکومت ہوتی تھی تو اس کے علاوہ میں چودھری الطاف کا ذاتی دوست تھا. اس والے سے میں ان کے اقتدار میں بھی مجھے اچھا. تیسری بات ہے کہ فرق الطاف جب ضلع ناظم تھا تو چونکہ اس کے ہاؤس میں 17 بندے میرے تھے, تو میں اپنا 17 جب اس کو ووٹ دے رہا تھا غیر مشروط طور پر, تو اتنا تو میرا حق بنتا تھا کہ اس کے اقتدار میں کم از کم اپنے علاقے میں ڈیولپمنٹ کرا لیتا. اس کے علاوہ گورنر پنجاب آیا جنرل اقبال تھے, جنرل اقبال پھپرا سہوال سے, وہ میرے قبیلے کے بڑے تھے. تو وہ ان کی شفقت تھی مجھے کہ میں پھپرا قبیلے کا چھوٹا آدمی اور وہ ہمارے قبیلے کے سردار ہیں, تو وہ مجھے عزت دیتے تھے. تو ان کے دور میں بھی میں نے اپنے علاقے میں ڈیولپمنٹ کرائی. پھر میں نے ثابت کیا کہ نوکریوں کی بات ہو, بجلیوں کی بات ہو, سڑکوں کی بات ہو, اسکولوں کی بات ہو, کوئی سی بھی مطلب سیاست کے حوالے سے آپ ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, تو میرا آج بھی چیلنج میں اس بات پر قائم ہوں کہ پاکستان بننے سے لے کر آج تک جو لوگ میرے علاقے میں اقتدار میں رہے ہیں یا ہیں وہ اپنے اقتدار کے ساتھ ایوریج نکالیں. میری ڈیولپمنٹ سے زیادہ ہے, میری انفرادی خدمتوں سے زیادہ ہے, اور میں نے لوگوں کی خدمت میں نے ہزاروں بندوں کو تو نوکریاں لے کر دی ہیں, اور میں نے جو سڑکیں بنوائی آج بھی قائم ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہمارے وفاقی وزیر صاحب نے آج سے 1 مہینہ پہلے جو سڑکیں بنائی ہیں وہ آج ان کا وجود ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ اس میں کمیشن کھایا جاتا ہے. میں کمیشن نہیں کھاتا تھا, تو اس لیے تھا کہ میں نے خود احتسابی میری تھی. پھر اس کے بعد جو وہ سوال کرتے تھے کہ آپ نے کسی کو کیسا پایا, تو جس کے بارے میں سوال کرتے تھے میں سچ بولتا تھا. اب جب ساروں کے بارے میں سوال کیے, ساروں کے بارے میں نے سچ بول دیا, تو سارے چاں کر کے مجھے پڑھ گئے کہ جی وہ بابا جی نے زیادتی کر دی, بابا جی نے زیادتی کر دی. میں نے کہاں زیادتی کی. بہت شکریہ مرزا صاحب, آپ نے قیمتی وقت میں ہم جو ہے وہ ہمیں ٹائم دیا ہے. ناظرین, آپ مرزا صاحب کی باتیں سن رہے تھے. ہم اپنے پروگرام معاملہ کیا ہے میں آج پھر ہماری شخصیت تھی مرزا محمود مرزا جیلمی صاحب, سینئر سیاستدان بھی ہیں, سیاسی سماجی ورکر بھی ہیں. انہوں نے جو اپنے سارا جو شروع سے لے کے ابھی تک آپ کو سیاسی سفر کا جو اس کے بارے میں بتایا, آپ نے سنا ہے. ہمیں اگلے پروگرام کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.